नाजरीन आदाब, खैर मकदम है आपका TAN न्यूज़ चैनल में। आइए नजरें डालते हैं आज की ताज़ा तरीन खबरों पर। पुलिस का बुनियादी मकसद लोगों में तहफ़्फ़ुज़ के एहसास को बढ़ाना है। DGP तेलंगाना। अपार्टमेंट में कार पार्किंग के मामूली तनाज़े ने एक शख्स की जान ले ली। हैदराबाद में अफसोसनाक वाक़या। खादर अली बेग थिएटर फाउंडेशन की जानिब से ड्रामा सनसेट सनराइज़ की पेशकशी। बीजेपी की पॉलिसियों के बायस बेगुनाह शहरियों की जानें ज़ाया। रुकन कौंसिल कविता। रुकन कानून साज कौंसिल BRS व सदर तेलंगाना जागृति कविता ने सीनियर सहाफ़ी मुनीर मरहूम के मकान वाक़े मंचरियाल पहुंचकर उनके अहल खाना से ताज़ियत और हमदर्दी का इज़हार किया। वाज़ेह रहे कि सहाफ़ी मुनीर का हाल ही में इंतकाल हुआ है। दरियासना मीडिया से बात करते हुए कविता ने मौजूदा सियासी हालात पर इज़हार ख्याल किया और भारतीय जनता पार्टी की पॉलिसियों पर शदीद तनक़ीद की। उन्होंने कहा कि BJP ऑपरेशन कगार के नाम पर मज़ालिम का बाज़ार गर्म किए हुए हैं। उन्होंने इल्ज़ाम आयद किया कि हालिया दिनों में माओवादी पार्टी के जनरल सेक्रेटरी N केशव राव के एनकाउंटर के बाद भी BJP हुकूमत ने इंसानी हमदर्दी का कोई मुजाहरा नहीं किया। ना तो उनकी नाश को उनके अहल खाना के हवाले किया गया और ना ही आखिरी रसूमात के लिए मुनासिब सहूलियात फराहम की गई। इससे BJP की गैर इंसानी जहनीत की अक्कासी होती है। कविता ने कहा कि BJP की पॉलिसियों के बायस बेगुनाह और मासूम शहरियों की जानें ज़ाया हो रही है। उन्होंने मुतालबा किया कि ऑपरेशन कगार को फौरी तौर पर रोका जाए। उन्होंने कहा कि BRS पार्टी ऐसे ज़ालिमाना इक़दामात की सख्त मज़म्मत करती है और आवाम के हकूक़ के लिए हमेशा आवाज़ उठाती रहेगी। BRS लीडर ने रियासती कांग्रेस हुकूमत पर दलित बरादरी के साथ इम्तियाजी रवैये का इल्ज़ाम आयद किया। उन्होंने बताया कि सरस्वती नदी के हालिया पुष्परालू के मौके पर दलित तबके को नज़रअंदाज करने से रियासती हुकूमत की दलित मुखालिफ सोच बेनकाब होती है। उन्होंने वज़ीर आला रेवंत रेड्डी के यादगिरी गुट्टे के दौरे का हवाला देते हुए कहा कि नायब वज़ीर आला मल्लू भट्टी विक्रमार्का जो दलित तबके से ताल्लुक़ रखते हैं उनको जानबूझकर स्टेज पर निचली नशिस्त पर बिठाया गया, जबकि वज़ीर आला और उनके अहल खाना ऊंची नशिस्तों पर विराजमान थे। ये अमल सिर्फ एक फ़र्द की नहीं बल्कि पूरी बरादरी की तौहीन है। कविता ने कहा कि BJP और कांग्रेस दोनों ही ऐसी पॉलिसियां अपना रही है जो एक तरक्की पसंद और मसावात पर मबनी समाज की राह में रुकावट है। उन्होंने आवाम से अपील की कि वो ज़ात पात और फ़िरका वाराना बुनियादों पर की जाने वाली सियासत को मुस्तरद कर दें और एक हम आहंग खुशहाल तेलंगाना की तामीर में अपना किरदार अदा करें। पुलिस का बुनियादी मकसद लोगों में तहफ़्फ़ुज़ के एहसास को बढ़ाना है। लोग हमेशा एक पुरअमन और महफूज मुआशरा चाहते हैं। लोगों से इब्तदाई मालूमात इकट्ठी की जाए, इस तरह जराइम पर काबू पाया जा सकता है और उन्हें हल किया जा सकता है। जो पुराने मुजरिम हैं जो अक्सर जराइम करते हैं उनकी हर हरकत पर नज़र रखी जाए। सड़क हादसात और साइबर क्राइम्स के बारे में लोगों में बेदारी पैदा करना और उनकी कीमती जानों और पैसे को बचाना पुलिस की जिम्मेदारी है। हर किसी को गाड़ियों के ज़ेर इल्तिवा चालान अदा करने चाहिए। पुलिसिंग मुजरिमों के साथ सख्त है और मुतासरीन के साथ खड़ी है। ये काबिल तारीफ़ है कि डिस्ट्रिक्ट SP राजेश चंद्र केस की निगरानी कर रहे हैं और ज़ाती तौर पर केस की तहक़ीक़ात को देख रहे हैं ताकि मुजरिम को मुनासिब सज़ा मिल सके। ज़िले कामारेड्डी में पुलिस अफसरान और अहलकार अमन अमान को बरकरार रखने में शानदार काम कर रहे हैं। कमिश्नरी को छोड़कर रियासत के अजला में CEIR के ज़रिए मोबाइल रिकवरी में पहली पोजीशन के लिए कामारेड्डी ज़िले काबिल सिताइश है। कहा जाता है कि टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल में तेलंगाना का महकमे पुलिस मुल्क में पहले नंबर पर है। जितेंद्र IPS डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस तेलंगाना कामारेड्डी सैयद कौसर अली रियासत के इज़्ज़त माब DGP डॉक्टर जितेंद्र IPS ने पहले पुलिस सलामी ली और फिर ज़िले पुलिस दफातर के अहाते में पौधा लगाया। बादशाह कामारेड्डी डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिस में ज़िले पुलिस अफसरान के साथ एक जायज़ा इजलास मुनक़िद हुआ। इस मीटिंग में ज़िले SP M राजेश चंद्र IPS ने ज़िले में अमन अमान की बरकरारी, तरजीही मामलात और जराइम की तफ्तीश और पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन के ज़रिए लोगों को फराहम की जाने वाली खदमात की वजाहत की। इस प्रेजेंटेशन में ज़िले को दरपेश खुसूसी चैलेंजेस, उनको हल करने के तरीक़े और ज़िले पुलिस की तरफ से दिखाई जाने वाली सलाहियतों का जिक्र किया गया। DGP ने हर एक सर्कल इंस्पेक्टर और सब डिविजनल ऑफिसर के साथ खुसूसी बातचीत की और अपने इलाकों में होने वाले जराइम से दरपेश चैलेंजों, अहम मुकदमात की तफसीलात, उनकी पेशरफ्त और जराइम की रोकथाम
کے لیے اٹھائے گئے اقدامات کے بارے میں معلومات حاصل کی۔ اس موقع پر بات کرتے ہوئے ڈی جی پی نے واضح کیا کہ محکمہ پولیس کا بنیادی مقصد لوگوں میں تحفظ کے احساس کو بڑھانا ہے۔ انہوں نے مشورہ دیا کہ پولیسنگ اس طرح کی جانی چاہیے جس سے لوگ محفوظ محسوس کریں۔ انہوں نے کہا کہ وقتاً فوقتاً لوگوں کی آراء اور معلومات جان کر نہ صرف ان کے مسائل کا حل دکھایا جا سکتا ہے بلکہ جرائم میں بھی کمی لائی جا سکتی ہے۔ اسی طرح انہوں نے کہا کہ عوام کا اعتماد اسی وقت بڑھ سکتا ہے جب ہر معاملے کی مؤثر اور غیر جانبدارانہ تحقیقات کی جائے اور متاثرین کو انصاف کی فراہمی کو یقینی بنانے کے لیے اقدامات کیے جائیں۔ انہوں نے سڑک حادثات پر قابو پانے کے لیے ہائی وے اتھارٹی اور محکمہ ٹرانسپورٹ کی جانب سے اٹھائے گئے احتیاطی اقدامات اور ان کے ساتھ مل کر لوگوں میں ٹریفک قوانین اور سائبر کرائمز کے بارے میں آگاہی پروگراموں کی تعریف کی۔ انہوں نے کہا کہ جرم کے ارتکاب کے بعد کارروائی کرنے کے بجائے جرائم کو ہونے سے پہلے پیشگی اطلاع کے ساتھ روکا جائے اور جو لوگ اکثر جائیداد کے جرائم کا ارتکاب کرتی ہیں وہ دوبارہ جرائم کا ارتکاب کرتی ہیں، لہٰذا ان پر مسلسل نگرانی کی جائے۔ حیدرآباد کے چیتنیا پوری پولیس اسٹیشن حدود میں واقع کتا پیٹ کے ویشنوی رتھیکا اپارٹمنٹ میں پارکنگ کے معمولی تنازع نے ایک شخص کی جان لے لی۔ یہ واقعہ 21 مئی کو پیش آیا لیکن تاخیر سے منظر عام پر آیا۔ تفصیلات کے مطابق ناگی ریڈی نامی شخص گزشتہ 13 برس سے اپنے خاندان کے ساتھ اس اپارٹمنٹ میں مقیم تھے۔ اسی اپارٹمنٹ کے فلیٹ نمبر 402 میں رہنے والی سوری کاماکشی کے داماد کرشنا جیواجی ان دنوں ان کے گھر آئے ہوئے تھے۔ کرشنا نے اپنی گاڑی اپارٹمنٹ کے احاطے میں پارک کی تھی، جبکہ کچھ دیر بعد ناگی ریڈی نے آ کر اپنی کار کرشنا کی گاڑی کے پیچھے کھڑی کر دی۔ جب کرشنا واپس جانے کے لیے نیچے آئے تو انہوں نے اپنی گاڑی پر خراشیں دیکھی، جس پر وہ مشتعل ہو گئے اور الزام ناگی ریڈی پر عائد کرتے ہوئے واچ مین سے انہیں نیچے بلوایا۔ بتایا جاتا ہے کہ اسی دوران کرشنا نے ناگی ریڈی پر حملہ کیا، جس کے نتیجے میں وہ زمین پر گر پڑے اور ان کے کان سے خون اور منہ سے خون آنے لگا۔ گھر والوں نے فوری طور پر انہیں اسپتال منتقل کیا، جہاں ڈاکٹروں نے بتایا کہ وہ پہلے ہی دم توڑ چکے تھے۔ واقعے کے بعد ناگی ریڈی کی اہلیہ نے پولیس میں شکایت درج کروائی، جس پر مقدمہ درج کرتے ہوئے مزید تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ قادر علی بیگ تھیٹر فاؤنڈیشن کی 20ویں سالگرہ اور معروف تھیٹر شخصیت قادر علی بیگ کی 41ویں برسی کے موقع پر ایک خصوصی ڈرامہ سن سیٹ سن رائز پیش کیا جائے گا۔ یہ تقریب اتوار 21 جون کو شام 7:30 پر ریزیڈنس بلو پلازا ہوٹل بنجارہ ہلز میں منعقد ہوگی۔ ڈرامہ انگریزی زبان میں پیش کیا جائے گا جو 1 گھنٹے پر مشتمل ہے۔ ڈرامے میں ایک ایسے کامیاب کاروباری بیٹے کی کہانی بیان کی گئی ہے جو امریکہ میں رہتا ہے، جبکہ اس کے والدین وطن میں تنہائی اور نظر انداز کیے جانے کی اذیت میں مبتلا ہیں۔ ڈرامے کو نور بیگ نے تحریر کیا ہے، پروڈکشن بیگم رضیہ بیگ نے کی ہے، جبکہ اسے ڈیزائن، ہدایت اور اس میں اداکاری محمد علی بیگ نے ہی کی ہے۔ یوسف اینڈ بازار ویڈنگ مال آپ کے لیے، آپ کے اپنوں کے لیے، آپ کے چاہنے والوں کے لیے، جی ہاں، ویڈنگ شرارہ، کھڑا دوپٹہ، غرارہ، پرچی شرارہ، پلازو، گاؤن، لانگ فراک، سلک ساڑیز، سوٹس اینڈ فینسی ساڑیز، پاکستانی سوٹس، ریڈی میڈ سوٹس، سٹچنگ فیسلٹیز کے ساتھ۔ ارے بھائی، موقع چاہے شادی بیاہ کا ہو یا پھر عید و تہوار کا، آپ کا اپنا یوسف اینڈ بازار ویڈنگ مال اب نیو لوکیشن پر، نامپلی بازار گھاٹ روڈ، حیدرآباد۔ موبائل 9493150786۔